अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज सितंबर 2025 की 19 तारीख है, जुम्मे का दिन है जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके वकील यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नजरिए और मंशूर के मुताबिक इंसानी हुकूक को जिस तरह हमेशा मुकद्दम रखा जाता है उस पर अमल करते हुए अवाम पाकिस्तान, टाइगर्स और फिर ओवरसीज पाकिस्तानियों और साथ साथ वो तमाम अपराइट जजेस जो माजी में मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर नजरअंदाज किए जाते रहे। हाल ही में उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिखा और अभी कुछ दिन पहले उन्होंने जो लड़ाई लड़ी है उसके बाद एक और बड़ी लड़ाई लड़ने का फैसला कर लिया गया है। आज जो कुछ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर हुआ और जो कुछ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अपराइट जजेस ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाकर किया है, इट इज कमेंडेबल। आज का जुम्मा हमेशा की तरह, हर जुम्मे की तरह पटवार खाने के ऊपर भारी पड़ गया है जनाब। बिजलियां गिरा दी गई हैं और ये उन तमाम जजेस ने किया है जिनके लिए एक एक लफ्ज आप हमेशा कहते रहते हैं। जस्टिस समन रफत इम्तियाज, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सत्तार एंड मैनी अदर्स फ्रॉम द सुप्रीम कोर्ट एज वेल। इंतहाई इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, उसकी डिटेल्स तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। इसके अलावा आज बैरिस्टर सलमान सफदर ने अपने कानूनी दायरे में रहते हुए जज साहब को ठीक ठाक सुना दिए, यानी जज साहब की समझिए कि मंजी ठोक कर रख दी है। और बैरिस्टर सलमान सफदर साहब के इस जुमले के बाद फिर भी नहीं आई, जो आनी चाहिए थी फिर भी नहीं आई। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैं शेयर करूंगा। बड़ी खुशी की बात है कि हम हरमैन शरीफैन के मुहाफिज मुकर्रर हो गए हैं, लेकिन एक उमूमी सा सवाल हमारे उन तमाम मुफ्तियान कराम साहिबान से यह भी है कि ये जो कच्चे के इलाके में M5 मोटरवे के ऊपर 25 गाड़ियों को रात गए लूट लिया जाता है, कभी थोड़ी तवज्जो हमें इस तरफ भी करनी है या नहीं करनी है, इसके ऊपर भी कोई फतवा हो जाए। इसकी डिटेल्स तफसीलात, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है तो वैसे अनहोनी, और है इसलिए अनहोनी क्योंकि जब जब किसी ने सिस्टम के खिलाफ, निजाम के खिलाफ सर उठाने की कोशिश की है, कुचल दिया गया है, उसके बराबर वाले को कुचल दिया गया है। मैसेज बड़ा लाउड एंड क्लियर है, लेकिन इसके बावजूद वो तमाम अपराइट जजेस, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट में बैठे हैं जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, मैनी अदर्स, और इसी तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस, इन तमाम के लिए कोई एक लफ्ज अगर आप कहना चाहें जरूर कह दीजिएगा। और इनके इस कंडक्ट के ऊपर इस वक्त जो एहतजाज पटवार खाने के अंदर से हो रहा है, मुझे बड़े आसानी से या थू की आवाजें आ रही हैं, वो अगर आप भी निकालना चाहें निकाल सकते हैं। नीचे मेरा फोरम हाजिर है। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, टॉप स्टोरी ऑफ द डे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की अपील दायर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट जा पहुंचे हैं। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब से इजहार यकजहती के लिए जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान और जस्टिस समन रफत इम्तियाज भी सुप्रीम कोर्ट अब से थोड़ी देर पहले पहुंचे हैं। इमरान खान साहब की आज एक अदद इंतहाई अहम पेशी तो अपनी जगह पर है, उसके ऊपर उन्होंने वीडियो लिंक में आने से इनकार किया है, लेकिन एक और कहानी सुप्रीम कोर्ट के अंदर हो गई है, वो मैं बताने जा रहा हूं आपको। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, जिसमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी अपने 4 साथियों समेत सुप्रीम कोर्ट पहुंचे। जजेस अपील दायर करने के लिए रवाना हुए। जजेस साइलिन की तरह कार्ड लेकर आए। हम आज साइल के तौर पर आए हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की इंफॉर्मेशन काउंटर पर गुफ्तगू। हम सोच रहे थे कि हमारे साथ वही सलूक होगा जो आम साइलिन के साथ होता है, आज पता चला कि जी बिल्कुल वही सलूक हुआ। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की इंफॉर्मेशन काउंटर पर गुफ्तगू, हमारे साथ आम साइल जैसा सलूक करें। जस्टिस बाबर सत्तार की अदालती अमले से गुफ्तगू। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान और जस्टिस समन रफत इम्तियाज ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है। 5 जज अपना केस अब खुद लड़ेंगे, कोई वकील नहीं होगा। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी अपनी अपील दायर कर रहे हैं, जबकि दीगर जजेस अलग से एक आईनी दरख्वास्त दायर कर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने एक बड़ी लड़ाई लड़ने का फैसला किया है। बस बहुत हो गया, अब हम अदलिया की आजादी की जंग खुद लड़ेंगे। 5 जजेस डट गए। सुप्रीम कोर्ट में थरथल्ली सी मच गई है। थोड़ी देर पहले सिक्योरिटी वालों की दौड़ें लग गई, वकला सुप्रीम कोर्ट पहुंचना शुरू हो गया, जबकि पुलिस के आला अफसरान की भी दौड़ें लगी हैं। 2 नहीं, 5 नहीं, बल्कि 6 दरख्वास्तें जमा हुई। जजेस की अपनी दरख्वास्तों में तहलका खेज इंकशाफात सामने आए हैं। पसे पर्दा चलने वाली नई कहानियां सामने आने वाली हैं। यंग वोकला सुप्रीम कोर्ट पहुंचना शुरू हो गया, बहुत कुछ सामने लाया जाएगा। ये 5 के 5 जजेस ने इस्तफसार किया है।
آج کل کیسز کتنے دنوں میں لگتے ہیں, ہمارا یہ کیس کب لگے گا؟ جسٹس محسن اختر کیانی کا عدالتی عملے سے سوال, وکلا کی ججز کو بار میں آنے کی دعوت اور ججز نے اس کا بھی انکار کر دیا. انہیں پتا ہے کہ بار والے بھی بکے ہوئے, ان کو پتا ہے کہ عدالتوں کا کیا حال ہے. پھر کیا آپ نے قاضی صاحب سے انسپریشن لی ہے؟ جسٹس محسن اختر کیانی سے سوال. اللہ نہ کرے قاضی صاحب سے انسپریشن لیں, ان سے انسپریشن نہیں لے رہے. جسٹس محسن اختر کیانی کا جواب, جناب تو یہ 5 کے 5 جج. اب آپ سوچئے کہ جس ملک کے اندر منصفین انصاف کے متلاشی پھر رہے ہو اور اس طرح کے آرگومنٹس کے اوپر اپنے اپرائٹ ہونے کا بھی ثبوت فراہم کر رہے ہو, وہاں پر عام سائل کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا؟ ہمارے جو ارباب اختیار ہیں نا, ان کو تھوڑی سی عقل سے, فہم سے کام لینا چاہیے کہ آپ اتنا ذلیل ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے, جہاں سکسیس ہوئی ہے, جہاں معاملات آپ کے حق میں جا رہے ہیں, اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. جیسے آپ سعودی عرب کے ساتھ معاہدہ ہوا, جو بھی معاہدہ ہوا ہے, پاکستان کی عزت بڑی ہے. لیکن جہاں پر آپ ذلیل ہو رہے ہیں, یار خدا کا واسطہ اس سیکٹر کے اندر کرنی تو آپ نے اپنی ہے, اس سیکٹر کے اندر تھوڑی سی تو رہنے دینا, اتنی سی تو وہ سینٹیٹی پریویل کرنے دیں تاکہ لوگ جو ہے اس کو سمجھ سکے, سینٹی پریویل کرنے دیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج پھر عدالتی بحران دیکھنے کو ملا ہے جناب. 5 ججز آج کیسوں کی سماعت کے لیے دستیاب نہیں ہے. جسٹس امن رفیع امتیاز کی عدالت کی کاز لسٹ منسوخ ہو گئی ہے. جسٹس بابر ستار اور جسٹس اعجاز اسحاق خان کے ٹیکس کیسوں کا ڈویژن بینچ بھی منسوخ ہو گیا. جسٹس ارباب محمد طاہر پہلے ہی 16 سے 19 ستمبر تک رخصت پر ہیں. جسٹس خادم حسین سمرو بھی 16 ستمبر سے 19 ستمبر تک رخصت پر ہیں. اب وہ جو مفتی منیب الرحمان صاحب نے حال ہی میں ایک حلوۃ الرازیہ جیسا وہ ایک بیان جاری کیا تھا جسٹس طارق محمود جہانگیری کے اوپر, یہ جو منصفین کو انصاف نہ ملنے کا معاملہ ہے, اس کے اوپر جناب مفتی تقی عثمانی صاحب کوئی فتویٰ دیں گے؟ جناب طارق مسعود صاحب کوئی فتویٰ دیں گے؟ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کوئی فتویٰ دیں گے؟ جناب مفتی منیب الرحمان صاحب کوئی فتویٰ دیں گے؟ یا جناب مولانا طارق جمیل صاحب دے دیں؟ یا جناب علامہ راجہ ناصر عباس صاحب, شہنشاہ حسین نقوی صاحب دیں نا اس کے اوپر فتویٰ؟ جناب علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب, مولانا علامہ حشام الہی ظہیر صاحب, یہ فتویٰ دینا ان منصفین کو انصاف نہیں مل رہا, تو اس کے اوپر اب کوئی بات نہیں کرے گا. یہ انتہائی افسوسناک ہے. حالات ایسے ہیں, آپ کے سامنے میں شیئر کرنا چاہ رہا تھا. آج عمران خان صاحب کے کیس کی سماعت ہوئی ہے. بیرسٹر سلمان صفدر نے جسٹس انعام امین منہاس کو آج کھری کھری سنائی ہے. انہوں نے کہا سوموار کو کیس لگا دیں ورنہ اس کیس میں دوبارہ اس عدالت کا رخ نہیں کروں گا. جسٹس انعام امین منہاس نے کچھ دیر بعد فیصلہ بتانے کا کہہ دیا تھا, اس وقت پھر بتا بھی دیا. عمران خان کی بہنوں کا تاریخ لیے بغیر نہ جانے کا اعلان, اور پھر آج بڑی ڈیبیٹ ہوئی ہے, اور ڈیبیٹ کے بعد علیمہ خانم صاحبہ کہتی ہیں کہ توشہ خانہ 2 میں جو جرح ہوئی بڑے بڑے صاحبان کے خلاف, اس کے بعد کیس ختم ہو چکا, بیچارہ انعام امین منہاس بڑی مشکل میں ہوگا, علیمہ خان نے کہا. اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج 9 بجے بیٹھ کر 9:30 بجے تک کام کر کے چلے جاتے ہیں, پھر بھی ان کے پاس عمران خان کا کیس سننے کا وقت نہیں ہے. انعام امین منہاس کسی اور نہیں ضمیر کی آواز سنیں. علیمہ خانم نے کہا ہماری وکالتیں اب جلد سماعت کی درخواستوں پر آ گئی ہیں, تو اس میں اور کچھ نہیں, ایٹ لیسٹ جو ہے تھوڑا سا غیرت دلانے کے لیے. پھر عمران خان اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کی درخواستیں روسٹر دیکھ کر بتا دیں گے کب مقرر کرنی ہے. جسٹس راجہ انعام امین منہاس یہ کہہ کر سماعت ختم کر کے چلے گئے. یہ آج کی ٹوٹل کہانی ہے. تو اس ٹوٹل کہانی کے اندر سے آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں عدالتوں سے, آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں اس پرٹیکولر فٹرنیٹی سے, تو آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے. نجم سیٹھی صاحب کے کچھ سٹیٹمنٹ میں شامل کرنے لگا. وہ کہتے ہیں پاکستان کو مضبوط کرنا سعودی عرب کے مفاد میں ہے. محمد بن سلمان عمران خان کی وجہ سے 2 مرتبہ پاکستان سے ناراض ہوئے, مگر یہ سب اب بحال ہو چکا ہے. اب محمد بن سلمان پاکستان کا دورہ کریں گے اور اب جو 2 بلین کا اعلان ہوا ہے وہ بھی دیں گے. اچھا, پی ٹی آئی نے یہ جو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان معاہدہ ہوا ہے اس کا خیر مقدم کیا. یہ بڑی وائز اپروچ ہے. آئی ریئلی اپریشیٹ دیٹ. پی ٹی آئی کا پاکستان سعودی عرب اسٹریٹجک میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ کا خیر مقدم. عمران خان ہمیشہ پاکستان کو مسلم دنیا کو متحد کرنے والا ملک تصور کرتے ہیں. پاکستان کے نزدیک حرمین شریفین کا تقدس اور حفاظت ایمان کا بنیادی حصہ ہے. معاہدے کی تفصیلات عوام سے شیئر کی جائیں, یہ ضرور مطالبہ کیا گیا ہے. اچھا, عمران خان نے ویڈیو لنک پر پیش ہونے سے معذرت کر لی ہے, اور وہ بہت غصے میں بھی تھے کہ یہ کیا ڈرامے بازی لگا رکھی ہے انہوں نے. عمران خان کی بہن علیمہ خانم عظمیٰ خانم اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس انعام امین منہاس کی عدالت میں بیٹھی مقدمات کی سماعت ختم ہونے کا انتظار کرتی رہی, اور آخر میں جو نکلا ہم نے دیکھ لیا. بیرسٹر گور صاحب کہتے ہیں کہ کلاؤڈ بسٹ کی طرح پی ٹی آئی رہنماؤں کو سزائیں ہوئی. ہم نائلی کے فیصلوں سے بہت متاثر ہوئے, بس بہت ہو گیا, اب ایک دوسرے کو ٹارگٹ کرنا بند کیا جائے. آج جو ہے فیض اللہ نیازی صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. وہ کہتے ہیں میرا بیٹا بیرسٹر حسان نیازی ریاستی جھوٹوں اور مکاروں کے نرغے میں ہے. جھوٹوں پر اللہ کی لعنت. جھوٹ فریب کے ذریعے مملکت میں جس طرح آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, مملکت کو ہلکان کر کے رکھ دیا ہے. یہ انتہائی افسوسناک ہے. جناب
कुछ वायरल बयानात इस डिस्क्लेमर के साथ, अगर आपको मेरी बात बुरी लगती है तो माजरत, ज्यादा बुरी लगती है इंतहाई माजरत, और ज्यादा बुरी लगती है सानू की कैसे कर लेते हो यार। ये कासिम गिलानी साहब, यूसुफ रजा गिलानी साहब के साहबजादे हैं, चेयरमैन सेनेट के। वो कहते हैं इमरान खान की पार्टी की क़यादत या पार्लियामेंट के किसी रुकन ने भी उनके ट्वीट को रीट्वीट नहीं किया, वो मुकम्मल तौर पर गैर मुतल्लका है, नाकाबिल यकीन है। मेरा ख्याल है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत के लिए एक वेकअप कॉल है। अगर आप एंडोर्समेंट नहीं देते और अगर आप साथ नहीं दे रहे तो ये सिंबॉलिक नहीं बल्कि बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट है और इसकी मार आपको पड़ने लगी है। हारून रशीद साहब कहते हैं सऊदी पाक दिफाई मुआहदे के बाद आलम अरब ही नहीं पूरे आलम इस्लाम में पाकिस्तान की तौकीर में गैर मामूली इजाफा हुआ है। इमरान रियाज खान कहते हैं इमरान खान का अकेला ट्विटर अकाउंट जो बयानिया बनाता है, सारा सोशल मीडिया उसको आगे लेकर चलता है। और जनाबे राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं दुनिया में जहां कहीं भी किसी भी मुसलमान के साथ ज्यादती होगी, मुल्क के साथ ज्यादती होगी, तो ये मुस्लिम वर्ल्ड सुपर पावर वहां जाकर इसका नोटिस लगी। भाईजान पहले अपने कच्चे इलाके का नोटिस ले लो। माशाल्लाह ये बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है, कच्चे के इलाके का भी नोटिस ले लें। वहां बड़ी तकलीफ है, M5 के ऊपर 25-25, 30-30 गाड़ियां जो हैं वो ठोक दी जाती हैं और उनके लोग लूट लिए जाते हैं। इंतहाई अफसोसनाक। आप सबसे गुजारिश है तमाम अपराइट जजेस के लिए ज्यादा कमेंट्स कीजिए और जो कुछ हुआ है जुम्मे के दिन वो आपको पता है क्या हुआ है।